मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंज से निपटने के लिए इक़दामात वक्त की ज़रूरत है। गिलगित बल्तिस्तान में हालिया बारिशों से बहुत नुकसान हुए। वफाकी इदारे गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत के साथ मुकम्मल राब्ते में हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का गिलगित पे इजलास से खिताब कहा, आलमी सतह पर कार्बन गैसेज के अखराज में हमारा हिस्सा इंतहाई कम है। पाकिस्तान का शुमार माहौलियाती तब्दीलियों से शदीद मुतासर होने वाले 10 ममालिक में होता है। हर साल हम मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासर हो रहे हैं। दरपेश चैलेंजेस से निपटने के लिए वजारत मौसमियाती तब्दीली को हिदायत दे दी। गिलगित बल्तिस्तान में दानिश स्कूल्स का जल्द क़याम अमल में लाया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म से गवर्नर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान की मुलाकात, हालिया बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के हवाले से ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला ने वज़ीर-ए-आज़म को गिलगित बल्तिस्तान में दानिश स्कूल्स के क़याम के फैसले पर खराज तहसीन पेश किया। गिलगित बल्तिस्तान में अमन अमान की सूरत हाल और तरक्याती कामों पर पेशरफ्त पर भी गुफ्तगू हुई। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाकिस्तान नए दौर में दाखिल, आलमी सतह पर शानदार खराज तहसीन। बरतानवी जरीदे दी इकोनॉमिस्ट ने फील्ड मार्शल की 18 जून को ट्रंप से व्हाइट हाउस में मुलाकात को खित्ते में सफारती तब्दीली का आगाज करार दिया। मजमून में लिखा, अमरीका पाकिस्तान से तिजारत, असलहा और इंसदादी दहशतगर्दी ताउन की बहाली पर काम कर रहा है। ये जनूबी एशिया, चीन और मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसी में बड़ी तब्दीली का इशारा है। अमरीकी अहदेदार ने पाकिस्तान की दाइश के खिलाफ कार्रवाइयों का एतराफ़ किया। अमरीका पाकिस्तान को बख्तरबंद गाड़ियाँ, नाइट विजन आलात देने पर गौर कर रहा है। मजमून के मुताबिक आलमी सफारतकार और सरमायाकार बराह रास्त फील्ड मार्शल से राब्ते में हैं। फील्ड मार्शल ने चीन और खलीजी ममालिक के साथ मुतवाज़िन ताल्लुकात बरकरार रखे। भारत के साथ तनाज़े के बाद फील्ड मार्शल की मकबूलियत में इजाफा हुआ। गैर मुल्की दबाव के बावजूद फील्ड मार्शल ने भारत के खिलाफ जवाबी कार्रवाई की। सदर ट्रंप के करीबी हल्के पाकिस्तान के क्रिप्टो और माइनिंग सेक्टर्स में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखते हैं। पाकिस्तान की नई सफारती हिकमत अमली आलमी सतह पर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के किरदार को नई शनाख्त दे रही है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसाक डार का अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से राब्ता। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान अहम दो तरफ़ा इलाक़ाई उमूर पर तबादला ख्याल, दो तरफ़ा ताल्लुक़ात, इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल, बामी दिलचस्पी के शोबों में ताउन जारी रखने पर इत्तेफाक। इसाक डार और मार्को रूबियो को ताल्लुक़ात को मज़ीद मजबूत बनाने पर जोर। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक गुफ्तगू में सिक्योरिटी, मईशत और खित्ते की सूरत हाल पर भी बातचीत हुई। दोनों ममालिक का राब्ते में रहने और मुशावरत जारी रखने का इरादा। सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे सियासी कुव्वतें नहीं होंगी तो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग नहीं जीती जा सकती। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी का इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब, कहा, बलूचिस्तान और केपी हुकूमत जिम्मेदारियों से बरी जिम्मा नहीं हो सकती। सियासतदान फर्ज निभाएं, गैर जिम्मेदारी काबिल कबूल नहीं। यह आखिरी वार्निंग है और यह नाकाबिल कबूल है कि आप सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे खड़े ना हों। बॉर्डर के हवाले से अफगानिस्तान से भी बात कर रहे हैं। अफगानिस्तान हमारा हमसाया मुल्क है। दहशतगर्दी खात्मे के लिए हमारा साथ दे। पाकिस्तान और ईरान ने मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने का अहद कर लिया। टिकटॉक जैसे प्लेटफॉर्म्स का मुस्बत और मौसर इस्तेमाल जरूरी। नौजवान नस्ल को टेक्नोलॉजी की महारतों से लेस करना वक्त का तकाजा है। वज़ीर ममलिकत IT शिजा फातिमा का टिकटॉक फीचर स्टैम्प फीड की लॉन्चिंग तकरीब से खिताब, कहा, टिकटॉक पर दुनिया भर से 1 अरब से ज़ायद सार्फिन मौजूद हैं। हमने टिकटॉक को लर्निंग प्लेटफॉर्म बनाना है। रहनुमा तहरीक इंसाफ और साबिक स्पीकर असद कैसर कहते हैं कि कल हमारा एहतजाज पुरअमन होगा। इस्लामाबाद आने का प्रोग्राम नहीं, पूरे मुल्क में प्रोग्राम करेंगे। बानी PTI चाहते हैं कि मुल्क में अदलिया और पार्लियामेंट आज़ाद हो। बानी PTI की तमाम केसेस में जमानत होनी चाहिए। किसी के खिलाफ सियासी इंतकाम की बुनियाद पर फैसले नहीं होने चाहिए। राना सनाउल्लाह के खिलाफ केस गलत बुनियाद पर बना था। केसेस पर बानी PTI ने काबीना में नाराजगी जाहिर की थी। बानी PTI के बेटे वालिद से मिलने आ रहे हैं, जिनके पास इख्तियार है, ताकत है, उनसे बात हो सकती है। हुकूमत का बातचीत का कोई इरादा नहीं। PTI का 5 अगस्त एहतजाज की कॉल का नतीजा माजी की कॉल से मुख्तलिफ नहीं होगा। कल मुहिब वतन पाकिस्तानी कश्मीरियों के साथ इज़हार यकजहती करेंगे और यौम इस्तेहसाल कश्मीर बनाएंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा, PTI सियासी जमात नहीं, फाशिस्ट गिरोह है। ये सिर्फ मुल्क में आग लगाना चाहते हैं। इनकी अवामी मकबूलियत के गुब्बारे से हवा निकल रही है। ये ज़िमनी इलेक्शन से भी भाग गए। अली अमीन गंडापुर को आर या पार का बहुत शौक है, लेकिन खुद आर या पार हो जाते हैं। अमरीकी अखबार में इश्तिहार छपवाने के लिए उनके पास पैसा कहाँ से आया? पहले बानी चेयरमैन अमरीका से आज़ादी मांग रहा था, बेटे भी आज़ादी मांग रहे हैं। तरक्की करता हुआ पंजाब मुखालफिन को हजम नहीं हो रहा। ईरानी सदर के दौरे लाहौर को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की गई। PTI ने बानी की बेटों की जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। कासिम और सलमान खान के पाकिस्तान आने की इजाजत जमाइमा गोल्डस्मिथ देगी।
کیونکہ وہ ان کی کسٹوڈین ہیں، ان کا فیصلہ ہی حتمی ہوگا۔ ہم نہ بانی کے بیٹوں کو بلا رہے ہیں نہ ان کو احتجاج میں شامل کریں گے۔ قاسم اور سلمان کا امریکہ کا دورہ ذاتی حیثیت میں تھا، دونوں اگر بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے امریکہ سے اپیل کر رہے ہیں تو یہ پارٹی پالیسی نہیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی سینیٹر اعظم سواتی کو راہداری ضمانت دے دی۔ 28 اگست تک متعلقہ عدالتوں میں پیش ہونے کی ہدایات۔ وکیل درخواست گزار علی عظیم آفریدی ایڈوکیٹ نے بتایا کہ درخواست گزار سینیٹر ہیں، ان کے خلاف اسلام آباد میں ایف آئی آرز درج ہیں۔ 26 نومبر احتجاج کی ایف آئی آرز میں نامزد کیا گیا جبکہ وہ اس وقت جیل میں تھے۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کو میرپور میں نظر بند اور امن و امان کے خدشے پر 3 روز کے لیے نظر بند کیا گیا۔ ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ میرپور کے مطابق اس حوالے سے اسمبلی سیکریٹریٹ کو باضابطہ اطلاع دے دی گئی۔ نظر بندی کے خلاف عباس پور بار ایسوسی ایشن کی ہڑتال مقدمات کے سلسلے میں دور دراز سے آئے سائلین کو مشکلات کا سامنا۔ سینئر وکیل خواجہ شمس الاسلام کے قتل کے خلاف سندھ ہائی کورٹ بار کا عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ۔ وکلاء کی سندھ ہائی کورٹ میں شدید نعرے بازی، عدالت سے بورڈ ڈسچارج کرنے کی استدعا۔ قائم مقام چیف جسٹس کا فوری طور پر بورڈ ڈسچارج کرنے سے انکار۔ جسٹس ظفر احمد راجپوت نے کہا وقفے کے بعد بورڈ ڈسچارج کر دیا جائے گا۔ آئینی بینچ کے سربراہ جسٹس کے آغا نے بورڈ ڈسچارج کرنے سے انکار کر دیا۔ وکلاء اور ججز کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ۔ جسٹس آغا نے ریمارکس دیے قاتل کا اعتراف جرم ہو چکا، اب احتجاج کا فائدہ نہیں۔ بعد ازاں جسٹس کے آغا اور جسٹس عدنان الکریم میمن کورٹ روم سے چیمبر میں چلے گئے۔ چینی قاتل کیس کی سماعت ملوں کی درخواست پر مؤخر۔ کمپٹیشن کمیشن نے سماعت کی نئی تاریخ 22 تا 25 ستمبر مقرر کر دی۔ 70 سے زائد شوگر ملوں نے سماعت مؤخر کرنے کی درخواست کی۔ کمپٹیشن کمیشن کا مزید التوا نہ دینے اور کیس کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت کا فیصلہ۔ راولپنڈی میں غیرت کے نام پر لڑکی کے قتل کیس کی تفتیش میں مزید انکشافات۔ پولیس نے لڑکی کو قتل کرنے والے 3 مرکزی ملزمان کی شناخت کر لی۔ لڑکی کا والد عرب گل، سسر محمد صالح عرف سلیم اور چچا مانی گل شامل۔ تینوں ملزمان آپس میں بھائی ہیں اور انہوں نے مل کر مانی گل کے کمرے میں لڑکی کو تکیہ رکھ کر گلا دبا کر قتل کیا۔ قتل کی یہ واردات جرگے کے فیصلے پر عمل درآمد کے طور پر کی گئی جو ملزم عصمت اللہ کی بیٹھک میں اس کی سربراہی میں منعقد ہوا تھا۔ برادری کی موجودگی میں مقتولہ کو ایک کمرے میں لے جا کر قتل کیا گیا۔ پولیس نے ملزمان کی نشاندہی پر قتل کے دوران استعمال ہونے والا تکیہ اور دیگر اشیاء بھی قبضے میں لے لی۔ کراچی ڈیفنس فیز 5 سے لڑکی کی گمشدگی کا کیس۔ سپریم کورٹ کا 7 اگست کو لڑکی کو عدالت پیش کرنے کا حکم۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے۔ ریکارڈ کے مطابق بچی نے اپنی مرضی سے شادی کی۔ بچی ہائی کورٹ میں پیش بھی ہوئی اور بیان کی تصدیق کی۔ وکیل درخواست گزار نے کہا کہ پولیس نے 1 برس تک والد کو بچی سے رابطے اور شادی کا نہیں بتایا۔ چیف جسٹس نے کہا ہم بچی کو عدالت بلا لیتے ہیں، اگر شادی جبری ہوئی تو کارروائی کریں گے۔ پسند کی شادی کرنے والا نوبیاحتہ جوڑا تحفظ کے لیے سندھ ہائی کورٹ پہنچ گیا۔ مہر النساء اور عقیل نے موقف اختیار کیا کہ ہم نے اپنی پسند اور خوشی سے شادی کی، دھمکیاں دی جا رہی ہیں، عدالت ایس ایس پی دادو کو ہمیں تحفظ فراہم کرنے کی ہدایت دے۔ لاہور ہائی کورٹ نے آرے والا کے شہری کی مبینہ جعلی پولیس مقابلے میں ہلاکت کے معاملے پر تحریری حکم جاری کر دیا۔ درخواست گزار کو ڈائریکٹر ایف آئی اے کو بھجوا دیا۔ عارف والا پولیس نے درخواست گزار کے 5 بیٹوں کو حراست میں لیا تھا۔ عدالت میں پولیس نے یقین دہانی کروائی تھی کہ کسی کو جعلی مقابلے میں نہیں مارا جائے گا، لیکن اس کے باوجود عمر دراز قتل کر دیا گیا۔ ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔